अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। आज शहबाज शरीफ जो कि प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, तकरीबन 1 घंटा 10 मिनट की तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की और तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी मौजूए बहस और तमाम सहाफ़ियों के सवालात इमरान खान और तहरीक इंसाफ के गिर्द ही घूमते रहे। आपको ये जानकर भी बहुत हैरानगी होगी कि सियासत इस हद तक गिर चुकी है कि दूसरों को यकीन दिलाने के लिए भी हमें कस्में खाना पड़ेंगी। पहले तो ये देखा जाया करता था कि हमें अपनी पाकिस्तानियत को, यानी कि मैं पाकिस्तानी हूं या नहीं, मुझे उसका सबूत देना पड़ता था। लेकिन अब किसी को झूठा साबित करने के लिए भी कस्में खाई जाती हैं और ये सियासत में कोई पहली बार नहीं हुआ। लेकिन इस दफा जो कसम खाई गई और जिस तरीके से खाई गई वो इंतहाई मेरे नजदीक एक शर्मनाक अमल है, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का क्यों ना हो। अब बात ये कि आज जब तकरीबन 4 बजे शहबाज शरीफ साहब और उनके हमरा मरियम औरंगजेब और दीगर उनके पार्टी के जो मरकजी कायदीन थे वो जब प्रेस कॉन्फ्रेंस पे बैठे तो उन्होंने पहले तो अपनी इब्तदा में जो मामलात पे बात करनी थी वो की। अब आया मामला सहाफ़ियों के सवालात का, और आप यकीन मानिए कि इस मामले में भी मुझे ये बताते हुए शर्म महसूस हो रही है कि सहाफ़ियों को भी पहले उनको मौका दिया गया जो कि तकरीबन ना सिर्फ न्यूट्रल थे बल्कि नून लीग की हमायती होने की कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी थी। ये वही मेरे भाई थे जिन्होंने मतलब मेरे सहाफ़ी भाई हैं और मैं उनका एहतराम करता हूं। लेकिन सहाफ़ी का क्या काम कि वो किसी को, आप ये देखें कि मतलब अगर मैं बहसीयत सहाफ़ी या बाकी तमाम तर सहाफ़ी अगर यहीं पे वीडियो चैनल्स पे, टीवी चैनल्स पे, रेडियोस पे ये अपने फैसले देना शुरू कर दें कि कौन सच्चा और कौन झूठा और किसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, किसके खिलाफ नहीं होनी चाहिए, तो इसमें बायसनेस का अमल क्या नहीं साबित होता। तो यहाँ पे मामला ये हुआ कि जो पहले सहाफ़ी जिनकी आप तस्वीर देख रहे हैं उन्होंने सवाल की इब्तदा ही ऐसे की कि जैसे इमरान खान साहब बहुत ही बड़ा कुछ जुर्म कर बैठे और जुर्म करने के बाद मुजरिम डिक्लेयर भी हो गए और उनको सजा क्यों नहीं दी जा रही। ये था पहले सहाफ़ी का सवाल, जिससे तकरीबन लगभग कोई 2 से 3 मिनट में शहबाज शरीफ ने आंसर किया है। दूसरा सवाल भी ऐसा ही था और दूसरे सवाल में भी एक किस्म का तारीफ का पुल बांध के ये बताया गया कि माशियत के हवाले से मुल्क में जो बढ़ती हुई महंगाई है उस हवाले से क्या इकदाम किए जा रहे हैं, और दूसरा आर्मी चीफ के हवाले से सवाल किया गया जिसे शहबाज शरीफ ने कहा कि एक मशरिक और एक मगरिब है। तो जो भी था उन्होंने भी बेसिकली यही कहा कि ये पहले गवर्नमेंट 5 महीने में अच्छा काम कर गई। अब आप ये देखें कि ये सहाफ़ियों के काम नहीं है कि वो किसी भी तरीके से, चाहे लोग मुझे एंटी PMLN कहें, PTI कहें, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता और ना पड़ना चाहिए। मुझे बहुत से दोस्तों ने ये भी कहा कि आप PTI की वॉइस बन जाए, तो मैंने उन्हें ना सिर्फ इनकार किया बल्कि मुस्कुराते चेहरे के साथ ये कहा कि जहाँ पे जो गलत होगा हम ठोक बजा के इस चीज़ का बाकायदा ऐलान करेंगे और बाकायदा अवाम को हक़ाइक़ बताएंगे। अब जो सूरत हाल बनी वो तीसरे सहाफ़ी पे जब बात आई तो उन्होंने एक अज़रा तफन्नन ये बात कर दी कि इमरान खान जब बीमार हुए थे तो आपके बड़े मियाँ साहब भी उनकी इयादत के लिए गए थे। तो इमरान खान साहब कल 71 के हो गए, आज आप बता रहे हैं कि 70 के हो गए हैं। तो क्या कोई तोहफे तोहफ़ या कोई फूल, कोई बिलेटेड यानी कि गुजर जाने वाली सालगिरह मुबारकबाद देंगे आप उन्हें, जिस पे
شہباز شریف صاحب نے کہا کہ میرا ظرف جو ہے وہ اتنا کم نہیں تھا، میں بھی ان کی عیادت کے لیے گیا تھا، لیکن ایسے مطلب انہوں نے مطلب اسے بالکل ہی نپا تلا آنسر کر کے تو اسے آگے موو کروایا۔ اب بات یہ ہے کہ ایک صحافی کے سوال پہ شہباز شریف صاحب نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر عمران خان کو دوبارہ حکومت ملتی ہے تو وہ نہ صرف ملک کا پٹھا بٹھا دیں گے، پنجابی میں کہہ گیا ہوں، نہ صرف ملک کا بیڑا غرق کر دیں گے، بلکہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان سے بڑا ملک کا فراڈیا کوئی نہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں، یہ بات یہاں تک ٹھیک تھی کہ آپ ایک کسی سیاسی جماعت کے سربراہ پہ الزام لگا رہے ہیں، لیکن یہ نوبت کیوں کر آئی کہ شہباز شریف نے اپنے وہی رویے کو اختیار کرتے ہوئے یہ کہا کہ میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ عمران خان سب سے بڑا فراڈیا ہے۔ اب دیکھیں، میں اس کا جو پہلا جملہ میں نے ابھی آپ کے گوش گزار کیا ہے، اس سے تو میں ایگری کرتا ہوں کہ وہ کہہ سکتے ہیں، یعنی کہ تحریک انصاف کے بارے میں اگر پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی رائے یہ ہے تو وہ کہیں، لیکن اس میں قسمیں کھانے کی نوبت کیا؟ مطلب ہمیں اب اپنی پہلے تو جیسے میں نے ابتدائیے میں عرض کیا کہ پہلے پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں، کون پاکستانی ہے کون نہیں، اس کے بعد یہ معاملات کہ کون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کتنا پیار کرتا ہے وہ ثبوت دیں، اور اب قسمیں کھا کے یہ ثبوت دیں کہ ہمارا سیاسی مخالف فراڈی ہے۔ اس سے گری سیاست شاید ہی ماضی میں دیکھی گئی ہو، لیکن میری تمام تر سیاسی رہنماؤں سے یہ درخواست ہے کہ سیاسی رہنما اپنے بیانیے کو کسی بھی معاملے میں اس حد تک نہ لے کے جائیں کہ وہاں پہ آپ کو قسموں کے ساتھ یہ بات عیاں کرنی پڑے، یہ بات بتانی پڑے کہ کوئی کتنا بڑا مجرم یا ملزم ہے، کوئی ملزم ہے یا نہیں ہے۔ اگر شہباز شریف صاحب جیسے ہی آپ نے اس پریس کانفرنس میں ذکر کیا کہ ماضی میں کہتا رہا کہ یہ نیب نہیں، یہ نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے، تو آج جو برطانیہ کے حوالے سے جو نیب کارروائی کر رہا ہے تو پھر نیب تو پھر آپ نے بھی مطلب اس پہلے تحریک انصاف کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی تھی، اب جو تحریک انصاف کے کارکنان ہیں یا جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں ان کے خلاف ہوتی ہے، تو نیب بیسیکلی پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں رہا۔ اور یہ بھی میں آپ کو اسی ہی ویڈیو میں بتا رہا ہوں، چاہے جو جتنا بھی میرے پہ ظلم کرنا چاہتا ہے، مجھے دھمکیاں دینا چاہتا ہے، ضرور دے، نیب سیاسی جماعتوں کے کہنے پر بھی نہیں چلتی۔ احمد ریاض بلوچ کو اس ویلاگ سے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔